अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नाजरीन ग्रामी, आज है 2 फरवरी 2021 और आज की ताज़ा तरीन धमाकेदार और तहलका खेज खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। वीडियो की तफसीलात में जाने से कबल अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत और इस चैनल को सपोर्ट करते हैं तो हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाजरीन ग्रामी, अब चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। मुत्तहिदा अरब अमारात, भारत और फ्रांस मुश्तरका जंगी मशक़ें और फ़ज़ाई ताउन करेंगे बड़ा फ़ैसला। मुत्तहिदा अरब अमारात के भारत के लिए दोस्ताना इक़दाम को अरब ममालिक और भारत के गहरे दोस्ताना ताल्लुकात के तौर पर देखा जा रहा है। गुज़िश्ता महीनों में इंडियन एयरफोर्स के सखोई जंगी तैयारे दुबई की फ़ज़ाई हदूद में उड़ते देखे गए हैं। भारत के सरकारी प्रेस की खबरों के मुताबिक हिंदुस्तान, फ्रांस और मुत्तहिदा अरब अमारात सहफ़रीकी फ़ौजी मशक़ें करेंगे, जबकि हिंदुस्तान से दोस्ती के रिश्ते मजबूत बनाने के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात इस जनवरी के आखिर तक 3 मज़ीद राफेल जेट तैयारों को हिंदुस्तानी फ़ज़ाइया तक पहुँचाने में मदद फराहम करेगा। इतलात के मुताबिक अप्रैल 2021 तक 10 मज़ीद राफेल तैयारे भारतीय फ़ज़ाइया में शामिल हो जाएंगे। ये लड़ाका तैयारे हिंदुस्तान के अम्बाला एयरबेस पर भारतीय फ़ज़ाइया के गोल्डन एरोस स्क्वाड्रन में शामिल होने के लिए फ्रांस के बोर्डो मेर गैंग फ़ज़ाई अड्डे से 8 घंटे बगैर रुके भारत रवाना होंगे। हिंदुस्तानी टाइम्स के मुताबिक भारत के दोस्त मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात की फ़ज़ाइया के एयरबस मल्टी रोल ट्रांसपोर्ट टैंकर इनको दोबारा परवास के दौरान रिफ्यूलिंग करेंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से भारत के लिए दोस्ताना इक़दाम को खलीजी ममालिक के साथ भारत के गहरे दोस्ताना ताल्लुकात के तौर पर देखा जा रहा है। अब हम वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक में आपको बताने वाले हैं कि अज़रबैजान ने पाकिस्तान को उधार तेल और गैस फराहम करने की पेशकश कर दी। तफसीलात के मुताबिक अज़रबैजान ने पाकिस्तान को उधार तेल और गैस फराहम करने की पेशकश कर दी। तफसीलात के मुताबिक आर्मीनिया के खिलाफ जंग में हमायत करने के बाद पाकिस्तान और अज़रबैजान के ताल्लुकात एक नई बुलंदी को छू गए हैं। अज़रबैजान आर्मीनिया के खिलाफ जंग में पाकिस्तान और टर्की की भरपूर हमायत से तकरीबन 3 दहाइयों बाद नगोर्नो कराबाख का इलाका आज़ाद करवाने में कामयाब हुआ। इस शानदार फतह के बाद न सिर्फ अज़रबैजान की क़यादत बल्कि उसकी आवाम ने हर मुमकिन तरीके से पाकिस्तान को भरपूर अंदाज में शुक्रिया अदा किया। गुज़िश्ता दिनों अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारजा भी ख़ुसूसी दौरे पर पाकिस्तान आए थे। इस दौरान दोनों ममालिक की क़यादत ने दो तरफ़ा सफ़ारती, तिजारती और दिफ़ाई ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़ किया था। अब दोनों ममालिक के तिजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए बड़ी पेशरफ्त हुई है। तवानाई के वसाइल से मालामाल अज़रबैजान की जानिब से पाकिस्तान को बहुत बड़ी पेशकश की गई है। ब्रदर इस्लामी मुल्क की सरकारी तवानाई कंपनी सोकर ट्रेडिंग पाकिस्तान की तवानाई की ज़रूरियात पूरी करने के लिए कोशां है। इस सिलसिले में अज़रबैजान की सरकारी तवानाई कंपनी ने पाकिस्तान को पेशकश की है कि वो उधार तेल और गैस फराहम करने के लिए तैयार है। सोकर ट्रेडिंग दुनिया के कई ममालिक में ऑयल रिफाइनरीज ऑपरेट कर रही है, जबकि इस अगर तेल और गैस उधार पर हासिल करने के लिए पाकिस्तान राज़ी हो जाता है तो इस सूरत में एक बाकायदा तिजारती मुआहदा तय पाएगा। इस हवाले से पाकिस्तान की जानिब से ताहाल कोई जवाब नहीं दिया गया। ताहम ज़राए का कहना है कि इस पेशकश को कबूल करने से पाकिस्तान पर बैरूनी अदायगियों के बोझ में कमी वाक़ई हो सकती है। यहाँ ये वाज़ेह रहे कि अज़रबैजान की जानिब से पाकिस्तान को ये पेशकश एक ऐसे वक्त में की गई है जब पाकिस्तान अपनी तवानाई की ज़रूरियात के लिए सबसे ज़्यादा इन्हिसार करने वाले मुल्क सऊदी अरब से उधार पर तेल हासिल करने को करार दे चुका है। अब हम वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक में आपको बताने वाले हैं कि ईरान और इसराइल की जंग में शिद्दत आने लगी, जंग के खदशात मंडलाने लगे। इसराइली आर्मी चीफ ने
ایران پر حملے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی آرمی چیف نے آئندہ سال ایران پر ممکنہ حملے کی تیاری کا حکم دے دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اسرائیلی آرمی چیف نے ایران کی جوہری صلاحیت ختم کرنے کے لیے نئے منصوبے تیار کرنے کی ہدایات کر دیں اور ساتھ ہی آئندہ سال ایران پر ممکنہ حملے کی تیاری کا حکم دے دیا۔ اسرائیلی آرمی چیف کا کہنا ہے کہ ایران پر دباؤ برقرار رکھیں گے۔ ایران کے پاس ایٹم بم کی صلاحیت کسی صورت نہیں ہونی چاہیے۔ اسرائیلی آرمی چیف نے امریکی صدر جو بائیڈن انتظامیہ کو خبردار کیا ہے کہ 2015 کی ایران ڈیل اگر دوبارہ شامل نہ ہوا جائے۔ دوسری جانب عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان تعلقات کی بحالی کے بعد دبئی میں اسرائیلی قونصل خانہ کھول دیا گیا۔ دبئی میں اسرائیلی قونصل خانہ کھلنے کے بعد متحدہ عرب امارات میں 2 اسرائیلی مشن ہو گئے اور مشرق وسطی میں اسرائیلی سفارتی مشنز کی تعداد 6 ہو گئی۔ اس کے علاوہ مراکش، بحرین، مصر اور اردن میں ایک اسرائیلی سفارتی مشن ہے۔ یاد رہے کہ متحدہ عرب امارات سے سفارتی تعلقات کی بحالی کے بعد اسرائیل نے UAE میں باضابطہ طور پر سفارت خانہ کھول لیا ہے، جبکہ متحدہ عرب امارات UAE نے اسرائیل کے شہر تل ابیب میں اپنا سفارت خانہ کھولنے کی منظوری دے دی ہے۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں بات کرنے والے ہیں کہ جو بائیڈن نے UAE اور سعودی عرب پر بجریاں گرا دیں۔ امریکہ کے نئے صدر جو بائیڈن نے متحدہ عرب امارات کو F-35 جیٹ طیارے اور سعودی عرب کو ہتھیار دینے سے متعلق پیکج عارضی طور پر منجمد کر دیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان نے کہا ہے کہ پیکج منجمد کرنے کا مقصد نئی انتظامیہ کو ڈیل کا سرنو جائزہ لینے کا موقع فراہم کرنا ہے۔ ترجمان نے کہا ہے کہ یہ معمول کی انتظامی کارروائی ہے جو شفافیت اور اچھی حکمرانی کے لیے انتظامیہ کی وابستگی کو ظاہر کرتی ہے۔ جو بائیڈن انتظامیہ حوثیوں کے خلاف سعودی عرب کی قیادت میں جاری فوجی آپریشن کی حمایت ختم کرنے کا اشارہ دے چکا ہے۔ دوسری جانب روسی پارلیمنٹ نے روس امریکہ جوہری معاہدے میں 5 سال کی توسیع کی توثیق کر دی۔ امریکی اور روسی صدر نے گزشتہ روز معاہدے میں توسیع پر اتفاق کیا تھا۔ روس کے ایوان بالا اور ایوان زیریں میں جوہری معاہدے نیو سٹارٹ میں توسیع کی گئی ہے۔ 2011 کے معاہدے کی مدت 5 فروری کو ختم ہو رہی تھی اور اس معاہدے کے تحت دونوں ملکوں کو زیادہ سے زیادہ 1500 جوہری ہتھیار تیار حالت میں رکھنے اور جوہری ہتھیاروں کو ہدف تک پہنچانے والے نظاموں کی تعداد بھی 800 تک محدود رکھنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں بات کرنے والے ہیں کہ چین کا دھماکہ خیز اعلان آزادی کا مطلب جنگ ہے۔ چین نے تائیوان کو خبردار کر دیا۔ چین نے تائیوان کو خبر کرتے ہوئے کہا ہے کہ آزادی کا مطلب جنگ ہے۔ چین نے تائیوان کے قریب فوجی مشقیں شروع کی ہیں جن کو آزادی کا مطلب جنگ کا نام دیا گیا ہے اور ان مشقوں کے ساتھ تائیوان کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ چینی افواج غیر ملکی اشتعال انگیزی اور مداخلت کے جواب میں فوجی مشقیں کر رہی ہیں۔ چینی وزارت دفاع کے ترجمان نے فوجی مشقوں سے متعلق ہفتہ وار بریفنگ میں بتایا ہے کہ تائیوان چین کا اٹوٹ انگ ہے، جبکہ چینی افواج کی سرگرمیاں سیکیورٹی صورتحال کے پیش نظر انتہائی اہم قدم اور ملکی خود مختاری کی حفاظت کے لیے ضروری ہے۔ اس کے علاوہ یہ تائیوان میں بیرونی مداخلت اور اشتعال انگیزی پھیلانے والی تائیوان کی آزادی کی حامل قوتوں کو واضح جواب بھی ہے اور وزارت دفاع کے ترجمان نے کہا ہے کہ تائیوان کی آزادی کے حامی عناصر کو خبردار کرنا چاہتے ہیں کہ تائیوان کی آزادی کا مطلب جنگ ہے، لہٰذا جو لوگ آگ سے کھیل رہے ہیں وہ خود جل جائیں گے۔ اس کے علاوہ چین نے خبردار کیا ہے کہ اگر تائیوان کے درمیان اور چین کے درمیان امریکہ یا کسی دوسرے ملک نے آنے کی کوشش کی تو ہم تباہ و برباد کر کے رکھ دیں گے۔ چین نے کہا ہے کہ اب وقت آن پہنچا ہے کہ ہم جلد سے جلد اپنے تائیوان پر قبضہ کر لیں اور اپنے تائیوان کو اپنا چین کا حصہ ملا لیں اور اپنے تائیوان کو جلدی سے جلدی حاصل کر لیں۔